बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल महबूब टीवी और मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई महबूब अहमद। आप दोस्त, अब आपका अक्सर एक सवाल होता है कि हम अपने फैमिली वीज़े को वर्क वीज़े में तब्दील करवा सकते हैं सल्तनत ऑफ ओमान में मौजूद रहते हुए या नहीं करवा सकते। अगर करवा सकते हैं तो इसके रूल्स एंड रेगुलेशन क्या हैं, कवानीन इसके क्या हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो आज की वीडियो में मैं आपको मुकम्मल तफसीलात से आगाह करने जा रहा हूँ। अगर आपके पास इस वक्त ओमान का फैमिली वीज़ा मौजूद है और आप चाहते हैं कि आप इस फैमिली वीज़े को कन्वर्ट कर लें वर्क वीज़े में, यानी कि आप ओमान में मौजूद रहते हुए ही अपने फैमिली वीज़े को वर्क वीज़े में तब्दील करवाना चाहते हैं और ओमान में रहकर आप कोई कारोबार करना चाहते हैं, कोई जॉब करना चाहते हैं, कोई जॉब ऑफ़र आपको हासिल हो चुकी है, मिल चुकी है, किसी कंपनी की तरफ से कोई ऑफ़र लेटर आ गया है, तो अब आप परेशान ना हों। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने फैमिली वीज़े को वर्क वीज़े में कैसे तब्दील करवा सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको 3 कैटेगरी के बारे में बताऊंगा। नंबर 1 कैटेगरी जो आती है ये आती है फैमिली विजिट वीज़ा, जो कि 3 मंथ वाला है, यानी कि 3 माह वाला। नंबर 2 पर जो कैटेगरी है ये कैटेगरी 6 माह वाला फैमिली विजिट वीज़ा, यानी कि 6 मंथ वाला फैमिली का विजिट वीज़ा। नंबर 3 पर जो कैटेगरी आती है ये कैटेगरी आती है जो कि आपको मुकम्मल आज़ादी देती है सल्तनत ऑफ ओमान में रहने की, रहाइश इख्तियार करने की और आपको अपनी प्राइवेट गाड़ी के ऊपर कहीं पर भी सफ़र करने की। ये कैटेगरी कौन सी है? ये कैटेगरी है जी ओमान का 2 साला फैमिली वीज़ा। ओमान में इस वीज़े के ऊपर आपका बाकायदा तौर पर आइडेंटिटी कार्ड बनता है, यानी कि रेजिडेंट कार्ड ऑफ ओमान बनता है। और इस वीज़े के बहुत ज़्यादा फ़ायदे होते हैं, लेकिन इस वीज़े के ऊपर आप मौजूद रहते हुए ओमान में कारोबार नहीं कर सकते, कहीं जॉब नहीं कर सकते, क्योंकि कानून आपको इजाज़त ही नहीं देता कि आप फैमिली के किसी कैटेगरी के वीज़े पर भी ओमान में रहकर या जॉब करें या कारोबार करें। तो आप परेशान ना हो, मैं इंशाल्लाह आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फैमिली वीज़े को वर्क वीज़े में कैसे तब्दील करवा सकते हैं। इससे पहले कि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल महबूब टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब का बटन प्रेस करें, साथ बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे और आप लम्हा ब लम्हा जीसीसी वीज़ा अपडेट से और जीसीसी की न्यूज़ से बाखबर रह सकें और आप हमारी फैमिली का एक प्यारा सा मेंबर बन सकें। उम्मीद करता हूं कि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, इस वीडियो को लाइक भी कर लिया होगा और सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफार्म के ऊपर इस वीडियो को शेयर भी किया होगा ताकि हमारी बात दूसरे लोगों तक पहुंचे और वो भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकें और वो भी आपको दुआओं में याद रख सकें और हमें भी दुआओं में याद रख सकें। तो चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ। नंबर 1 में आपको बता दूं कि जो नंबर 1 कैटेगरी है ओमान का फैमिली वीज़ा 3 माह वाला, आप इसको ओमान में रहते हुए वर्क वीज़े में तब्दील नहीं करवा सकते। इसके लिए आपको लाजमी है कि आप ओमान से आउट होकर अपने मुल्क वापस आएँ या किसी दूसरे मुल्क जाएँ। जैसे ही आप ओमान से आउट होंगे तो आपका ये फैमिली विजिट वीज़ा 3 माह वाला वर्क वीज़े में तब्दील हो जाएगा, आपका वर्क वीज़ा निकल आएगा। नंबर 2 पर है 6 माह वाला फैमिली विजिट वीज़ा। आप इसको भी ओमान में मौजूद रहते हुए वर्क वीज़े में तब्दील नहीं करवा सकते और इसके लिए भी आपको ओमान से आउट होना पड़ेगा। उसके बाद ही आपका जो ओमान का 6 माह वाला फैमिली विजिट वीज़ा है ये वर्क वीज़े में तब्दील होगा। और यही कवानीन, यही रूल्स एंड रेगुलेशन जो हैं विजिट वीज़े वाले, टूरिस्ट वीज़े वाले, सैर व सियाहत के जो वीज़े रखते हैं उनके लिए भी है कि वो भी ओमान में मौजूद रहते हुए अपने किसी भी विजिट वीज़े को वर्क वीज़े में तब्दील नहीं करवा सकते। उनके लिए भी यही है कि अगर उनको कहीं से ऑफ़र लेटर आता है, कहीं कंपनी में जॉब मिल जाती है तो लाजमी है कि वो भी ओमान से एग्ज़ैक्ट करें। ओमान से एग्ज़ैक्ट करने के बाद उनका वर्क वीज़ा निकल आएगा। अब बात करते हैं 2 साला फैमिली वीज़े को वर्क वीज़े में तब्दील करने की। तो ये बहुत आसान है, बहुत आसान तो नहीं है, लेकिन इसके ऊपर भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है जिसको आपने फॉलो करना है, कुछ शराइत हैं जो आपने पूरी करनी है। उसके बाद आपका ये 2 साला फैमिली वीज़ा
ورک ویزے میں تبدیل ہو جائے گا۔ عمان میں موجود رہتے ہوئے کہیں پر آپ کو جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کا بائیو میٹرک بھی ہو جائے گا، آپ کے امیگریشن بھی ہو جائے گی، آپ کا مکمل ویزا لگ کر آپ کے پاس آ جائے گا، آپ کو عمان کا ریزیڈنٹ کارڈ آف عمان بھی مل جائے گا۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی تفصیلات کی طرف۔ عمان میں فیملی ویزے کو ورک ویزے میں تبدیل کرنا ممکن ہے، بشرطے کہ آپ کے پاس کسی عمانی کمپنی کی جانب سے ملازمت کی پیشکش موجود ہو۔ تاہم وزٹ ویزے کے حوالے سے قوانین اب کافی سخت ہو چکے ہیں۔ فیملی ویزے سے ورک ویزا، اگر آپ فیملی جوائننگ ویزے پر عمان میں مقیم ہیں اور آپ کو نوکری مل جاتی ہے تو آپ ملک سے باہر جائے بغیر اپنا ویزا تبدیل کروا سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ آپ کی نئی کمپنی کا PRO اس عمل کو سنبھالتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو اپنے موجودہ اسپانسر یعنی ارباب کی، جس نے آپ کو اسپانسر کیا ہے، یا آپ کا جو کفیل ہے جس نے آپ کو اس ویزے پر سلطنت آف عمان میں بلوایا ہے، جس کے فیملی ویزے پر آپ موجود ہیں، اس سے آپ NOC لیٹر یعنی نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ حاصل کریں گے۔ اس ویزے کی فیس کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو ویزے کی تبدیلی کے لیے عموماً اضافی فیس تقریباً 50 عمانی ریال ادا کرنی پڑ سکتی ہے۔ شرائط کیا ہیں؟ کام کرنے والے افراد کی عمر کم از کم 21 سال ہونی چاہیے اور پاسپورٹ کی میعاد جو ہے 6 ماہ سے زیادہ ہونی چاہیے۔ وزٹ ویزے سے ورک ویزے کی طرف چلتے ہیں کہ رائل عمان پولیس ROP کے حالیہ قوانین کے تحت اب تمام ممالک کے شہریوں کے لیے وزٹ ویزا، سیاحتی یا ایکسپریس ویزا کو براہ راست عمان کے اندر رہتے ہوئے ورک ویزے میں تبدیل کرنا ممکن نہیں ہے۔ قانون اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ قوانین کیا ہیں؟ قانون کہتا ہے کہ وزٹ ویزے پر آنے والے افراد کو اب عمان سے باہر جانا پڑتا ہے، اپنی کمپنی کے ذریعے نئے ورک ویزے کا عمل مکمل کرنا ہوتا ہے اور پھر ورک ویزے پر دوبارہ عمان میں داخل ہونا ہوتا ہے۔ یہاں پر میں آپ کو ایک اور بات سے آگاہ کر دوں، پاکستانی شہریوں کے لیے خاص اپڈیٹ ہے، خاص خبر ہے یہ کہ پاکستان سے تعلق رکھنے والے افراد کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ نومبر 2025 سے عمان نے پاکستانیوں کے لیے نئے ورک ویزوں کا اجرا دوبارہ شروع کر دیا ہے۔ لیکن یاد رکھیں یہ جو نئے ورک ویزوں کا اجرا شروع ہوا ہے، یہ اجرا 11 کیٹیگری کا ہے۔ 11 کیٹیگری کے ویزے آپ کو ملیں گے، باقی لیبر کیٹیگری کے ویزے جس میں ڈرائیور، شاول آپریٹر، JCB آپریٹر، لوڈنگ ان لوڈنگ، باربر شاپ اور اسی طرح ہوٹل کے شیف، ویٹر وغیرہ، ETC، لانڈری مین، اور یہ ویزے آپ کو گروسری شاپ کے نہیں ملیں گے۔ 11 کیٹیگری کے ویزے ہیں جو کہ لوگ پڑھے لکھے ہیں، ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، جن کے پاس ڈگریاں ہیں، ڈگری یافتہ لوگ، انجینئر وغیرہ، ڈاکٹر وغیرہ، اور اسی طرح ETC بہت سے دوسرے لوگ بھی ہیں۔ اگر میں کیٹیگری گنوانے بیٹھ جاؤں گا تو وقت زیادہ ضائع ہوگا، بات لمبی ہو جائے گی۔ اس سے قبل کچھ تبدیلیاں عائد نہیں تھی، لیکن اب مختلف شعبوں میں پاکستانی کارکنوں کے لیے مواقع موجود ہیں۔ یہاں پر میں آپ کو ایک اور بات سے آگاہ کر دوں کہ عمان میں اب بہت سے پیشوں کو صرف عمانی شہریوں کے لیے ہی مختص کر دیا گیا ہے۔ آپ اپنا ورک ویزا اپلائی کرنے سے پہلے جس کیٹیگری میں آپ ویزا اپلائی کر رہے ہیں اس کیٹیگری کے متعلق آپ اپڈیٹ حاصل کرتے رہیں، اس کے متعلق آپ جانکاری مکمل طور پر حاصل کر لیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ جس ویزے کو آپ اپلائی کرنے جا رہے ہیں وہ کیٹیگری یا وہ کام جو ہے عمانی کے لیے مختص کر دیا گیا ہو اور خارجیوں کے لیے اس کام کو ممنوع قرار دے دیا گیا ہو۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ تمام دوست احباب کو پسند آئی ہوگی اور آپ ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر کے اس فیملی کا حصہ بھی بنیں گے۔ ویڈیو کو لائک کر کے سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارم کے اوپر شیئر بھی کریں گے، کمنٹ سیکشن میں اپنے پیار اور محبت کا اظہار بھی کریں گے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آنے والی ویڈیو تک اپنا رکھیے خیال اور مجھے رکھی دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔